बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डिप्रेशन इतना था कि डिप्रेशन से ऐसे लगता था जैसे मेरी मौत वाक़या हो जाएगी। और डिप्रेशन का हल क्या है? मैंने गाड़ी ले ली। गाड़ी लेने का मकसद ये था, मैं ये सोचता था कि मैं गाड़ी ले लूँगा और वो घर के लिए सवारी बन जाएगी और मैं खुद उसको रेंट के लिए इस्तेमाल भी करूँगा और अच्छी खासी लाइफ गुजरेगी और जो मेरा गाड़ी चलाने का शौक़ है वो भी पूरा हो जाएगा। घर वालों ने ज़मीन सेल की और मैंने भी अपनी सेल कर ली। उसमें कुछ मकान बना लिए और कुछ के लिए गाड़ी मैंने पसंद की। वो भी महंगी गाड़ी थी, 2020 में टोयोटा यारिस, फुल ऑटोमेटिक थी, रिमोट कंट्रोल उसका था और वो पुश स्टार्ट बटन से स्टार्ट होती थी। और हमने गाड़ी लेने जाना था, वो 600 किलोमीटर दूर था, रहीम यार खान। हम फैसलाबाद के करीब रहते थे। वहाँ पर गए हैं, जुमेरात को गए हैं, 26 सितंबर 2020 को वहाँ पर पहुँच गए हैं। वहाँ पर शाम को गए, शोरूम बंद हो गए थे। उन्होंने कहा कि आप हफ्ते को गाड़ी मिलेगी, जुम्मे को तो मिलेगी नहीं, क्योंकि जुम्मे को शोरूम ही बंद होते हैं। उनको कहा कि हम बहुत दूर से आए हैं, तो उन्होंने कहा ठीक है, जुम्मे को बाद हम आपको गाड़ी दे देंगे। जुम्मा हमने वहाँ पर पढ़ा। इतनी खुशी थी कि मैं आपको बता नहीं सकता। जुम्मे रात की रात आगे जुम्मा था और उस रात इतना खुश था कि मैं नींद ही नहीं मुझे आ रही थी। मैं मोबाइल चला रहा था और खुश हो रहा था। एक एक मिनट मुझे पता था, तजस्सुस बढ़ा था। जैसे जैसे सुबह हुई है, सुबह हमने नाश्ता करने के बाद जुम्मे की तैयारी की है। जुम्मे के बाद उनके 2 शोरूम थे। पहले शोरूम में चले गए। वहाँ पता चला इस शोरूम में गाड़ी नहीं है, गाड़ी तो दूसरे शोरूम में। वहाँ पर चले गए। वहाँ पर जैसे ही मैं इंटर हुआ, सामने गाड़ी थी। उन्होंने कहा ये गाड़ी है। गाड़ी को देखते ही जैसे दिल को कुछ हुआ। वो डिप्रेशन की इब्तिदा थी। मैंने नहीं उनको बताया कि मुझे गाड़ी पसंद नहीं आई, मुझे ये नहीं हुआ, मेरे दिल को कुछ हो रहा। और हमने पेमेंट की है, हम उसके साथ तस्वीरें बनाने लगे हैं। ये लाइव पिक्चर है जो चल रही है। और इसके साथ साथ हमने वो गाड़ी बाय की है, ले ली है और हम वापस आ गए। वापस आते हुए वो डिप्रेशन बढ़ते जा रहा था, कहीं मुझसे कोई गाड़ी ना छीन ले। गाड़ी महंगी थी, डिप्रेशन था। वो डिप्रेशन कम किस तरह होना था? जैसे जैसे मैं चलाता वैसे वैसे कम हो जाना था। जैसे मैं आपको बताऊं, ये जो मैं फ़ोन इस्तेमाल कर रहा हूँ, 14 प्रो मैक्स रिलीज़ हुआ था, मैंने ले लिया 3.5 लाख, दुबई से मंगवाया था। और मैं उस वक्त भी परेशान होता था जब मेरे पास बस 20,000 रुपये होते थे और 20,000 रुपये का मैं फ़ोन ले लेता था। उस वक्त भी परेशान होता था। जब मुझे पता है कि मेरा सिस्टम बेहतर चल रहा है, मैं 3.5 लाख का भी फ़ोन ले लिया। इसी तरह मैंने पहली मर्तबा गाड़ी ली थी, ये भी मामला था। और मेरे साथ जो बंदे समझाने वाले थे, वो ना ना तुम ना ड्राइव करना, तुम्हारा लाइसेंस नहीं है, ये वकील है, हमारा दोस्त था, ये चलाएगा, वो ना इसका चलान नहीं होने देगा, आपका चलान हो जाएगा, आपने एहतियात करनी है। ना ना ना, आपने शहर भी नहीं लेके जानी, इसको घर पर रखना है, कहीं आपसे कोई गाड़ी ना छीन ले, आपसे वो गाड़ी ना छीन ले, आपसे गाड़ी ना लग जाए, ये आपकी एक खराश 1 लाख की पड़ेगी, इस तरह ना हो जाए, उस तरह ना हो जाए। इन छोटी छोटी बातों से इतना डिप्रेशन बढ़ रहा था मेरे पास। मैं जब रात को अक्सर आता हूँ और रात को मेरे पास मोबाइल होता है, यही होता है 3.5 लाख वाला मोबाइल होता है। इंसान की जान हर शय से कीमती है। मैं कभी भी परेशान नहीं होता, अल्लाह को याद करते आता हूँ और आयतुल कुर्सी पढ़ता हूँ और कभी परेशान ही नहीं हुआ मैं। ये छोटी छोटी बातें मेरे दिल पर असर कर रही थी। करते करते हम जैसे ही घर को आए हैं वापस अपने घर में, मेरी वालदा, उसको अल्लाह जन्नत में कर दे, सबके वालदान को अल्लाह जन्नत में कर दे। वालदा मेरी देखकर कहती है, मेरा एक बेटा था छोटा, 5 साल का हो गया, उस वक्त कुछ साल का होगा। माँ मेरी देखकर कहने लगी, ना मेरा पुत्र, ये गड्डी वेच दे, असी नहीं लैनी, असी रेंट वाला काम ही नहीं करना। ना मेरा पुत्र, वो साडा पुत छोटा क्या के करेगा कि मेरा अब्बा खिंचेगा, ना मेरा पुत्र। माँ मेरी का कहने का मतलब था, यही गाड़ी है, इसका ही एक्सीडेंट होना है, तुम्हारी डेथ हो जानी है, तुमसे गाड़ी किसी ने छीन लेनी है। इस तरह की बातें
اتنا ڈپریشن میرا دل دماغ جیسے پھٹ جانا، میرا چہرے کی رنگت بدل گئی، مجھے نہیں پتا، میری ٹانگوں کو درد، اتنا درد کہ میرے برداشت سے باہر ہو گیا۔ میں پھر اولیاء اللہ میاں محمد فضان صاحب کے پاس گیا، ان سے کہا، وہ میرا چہرہ دیکھ کر خود پریشان ہوئے، انہوں نے جلدی سے میرے لیے دعا کر دی۔ پھر میں نے کہا، پھر دعا کر دی، پھر انہوں نے گاڑی میں لٹکانے کے لیے وہ بسم اللہ دی مجھے۔ پھر انہوں نے، میں تیسری بار جنہوں کہا، ان کو پتہ چلا کہ ڈپریشن کا ایک خاص لیول چل رہا ہے۔ ایک تو مجھے پتا ہے، یہ تو ایک نظر بد لگی تھی، اس کی مین وجہ یہ تھی کہ میں نے اپنی بہت زیادہ زندگی کا حصہ کھیتی باڑی میں گزارا ہے، اور بھینسوں کو چارہ وغیرہ ڈالتے ہوئے، اور کوئی وہ حال اتنا کو اچھا نہیں تھا اس زندگی کا۔ اور میں نے گاڑی لے لی، میں علیحدہ بھی ہو گیا، اور ہر چیز اپنی تھی۔ جب گاڑی لی پھر نظر لگی، اور اس کے لیے خاص صدقہ اتارنا چاہیے تھا، وہ بھی نہ ذہن میں آیا۔ اور دوسرا، والدہ کی ناراضگی کہ تم نے یہ کام نہیں کرنا، تم نے گاڑی نہیں لینی، گاڑی میں تمہارا نقصان ہو جائے گا، یہ چھوٹا بچہ روتا رہے گا۔ آلریڈی چھوٹے بھائی نے گاڑی رکھی ہوئی تھی، اسے نہیں کہا تم نے گاڑی نہیں لینی، اس نے ایک وقت تھا 2 گاڑیاں بھی رکھی ہوئی تھی۔ یہ والدہ کی تقسیم تھی اولاد میں، اور والدہ کے مجھے لگاتار سمجھانے کی وجہ سے کہ تم نے گاڑی نہیں لینی، تم نے گاڑی اب اسے بھیج دینی ہے، میرا ڈپریشن بڑھتا گیا۔ اور ساتھ جو ہمارا دوست تھا وہ وکیل، اس نے بھی سمجھانا کہ گاڑی کو نہ چھیننے، احتیاط کرنی ہے، چھوٹے چور گاڑی نہیں چھینتے، بڑے کو چور چھینتے ہیں، اور یہ ایک خراش 1 لاکھ کی پڑے گی۔ وہ اسی طرح کرتے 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 اتنا بیماری پھیل گئی کہ میرا دماغ اور دل وہ دونوں پریشان اور بیمار، معدہ میرا وہ درد کرتا تھا، ٹانگیں میری درد کرتی تھی۔ تب میں نے ڈیسیژن لیا، سب سے قیمتی انسان کی جان ہے، انسان کی جان سے نہ موبائل قیمتی ہے، نہ گاڑی قیمتی ہے، کوئی دنیا کی چیز اس کی صحت اور جان سے قیمتی نہیں ہے۔ وہ اثر کر رہی تھی۔ اولیاء اللہ نے مجھے خاص ورد دیا تھا، لا حول ولا قوت الا باللہ، وہ پڑھتا تھا، بالکل ایسے لگتا تھا جیسے دل پر کسی نے برف رکھ دی۔ وہ پڑھتے جیسے ہی میں چپ ہوتا تھا، وہ پھر وہ لوٹاتا تھا بات۔ 5 منٹ میں خوش ہوں، 5 منٹ میں افسوس تھا، 5 منٹ خوش ہوں، 5 منٹ افسوس تھا، ایسے لگتا تھا جیسے میری موت واقع ہو جانی۔ پھر میں نے اکیلے بیٹے نے ایک فیصلہ کیا، گاڑی رکھنی ہے یا بیچ دینی۔ اپنی صحت کا خود میں نے جائزہ لیا، میں نے کہا اس گاڑی کو اگر آپ رکھانا، جتنی مخالفت ہے، جتنا اس گاڑی کی وجہ سے ڈپریشن ہے، میں نے یا لانگ ٹائم کے لیے بیمار ہو جانا، یا میں نے پاگل ہو جانا، یا میری ڈیتھ ہو جانی۔ میں نے کہا اب خود سے باتیں کر رہا ہوں، میں کہ اس گاڑی کو سیل کر دوں۔ اس گاڑی میں جتنا بھی لاس ہو، نئی گاڑی دی، نئی گاڑی میں کون سا لاس ہوتا ہے بھائی۔ میں نے وہ گاڑی نکالی، ٹیوٹا یارس 2020 فل آٹومیٹک۔ انہوں نے کہا ہم جا رہے ہیں، میں نے ان سے بات کی ہے، ہمارا دوست تھا اور ایک بھائی تھا، میں نے خود گاڑی نکالی ہے۔ مجھے پتا چلا اب گاڑی مجھے پتا چلا کہ اب گاڑی بک گئی ہے۔ میرے جیسے میں اب خوش ہوں، اسی طرح خوشی لوٹی ہے۔ یہ راز اللہ کو پتا ہے، وہ گاڑی میرے لیے ٹھیک نہیں تھی، کیا معاملہ تھا، وہ وقت ٹھیک نہیں تھا، میں نے خود گاڑی نکالی ہے، ان کے گھر دینے گیا ہوں، میرا بھائی وہاں پر کھانا کھا رہا تھا، انہوں نے مجھے بھی کھانا دیا ہے، میرے چہرے کی رنگت بدلنے لگی ہے، انہوں نے خود ڈرائیو کی ہے، وہاں پر گئے ہیں۔ ہاں مجھے ایک اور بات یاد آئی، وہ ایک بات اور کر رہے تھے، اس کو نا ایک خراش 1 لاکھ کی پڑے گی۔ سمجھانے والے انسان کا صحیح بیڑا گرک کرتے ہیں، اور میں اس کے ساتھ ساتھ ذکر نہیں چھوڑا، دعا نہیں چھوڑی، اللہ سے باتیں نہیں کرنا کم ہوا، میں اللہ سے مدد مانگتا رہا ہوں اور ذکر کرتا رہا ہوں۔ 5 وقت تو آگے، پہلے نماز پڑھتا تھا، قرآن مجید پڑھتا تھا، ساتھ میں پڑھتا رہا لا حول ولا قوت الا باللہ، اللہ میری تو طاقت ہی نہیں،
तेरे पास ही ताकत है, तू नहीं काम करना, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। तो फिर अल्लाह ने जो बेहतर फैसला था वो पूरा किया। इसका मैंने पहले इस्तिखारा किया था, वो इस्तिखारे में मामला ये मुझे नजर आया कि दोनों तरफ लड़ाई हो रही है। मैं किसी दूसरी पार्टी से लड़ रहा हूँ, वो मुझसे लड़ रहा है, और बकायदा गन्नों का इस्तेमाल हो रहा है, और एक दम लड़ाई खत्म हुई है, और मेरे हाथ में यार 1.5 की चाबी है, और मैंने ऐसे की हुई है। किसी ने आवाज दिया मुबारक हो आपको, गाड़ी आपकी बच गई है। मुझे नहीं पता, समझ लगी, मैंने तो कहा ये ख्वाब अच्छी है, पर वो ख्वाब ये थी कि आपके लिए गाड़ी इस वक्त ठीक नहीं है। फिर वो गाड़ी बिकी है, मुझे पैसे आए हैं, आज मेरी सेहत कुछ और, कल और। इसलिए जब भी डिप्रेशन हो आपने अल्लाह की मदद मांगनी नहीं, कम होना, अल्लाह से बातें करनी है, सजदे में मदद तलब करनी है, हस्बुनल्लाह व निअमल वकील पढ़ना है, याक्युम का जिक्र करना है, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह का जिक्र करना है, सूरत फलक और नास का जिक्र करना है, और खुश रहना है, क्योंकि सेहत और तंदुरुस्ती और जान से हर चीज नीचे है। अपनी दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।